कभी तुमने सोचा है क्या होता है जब जज्बे की इंतहा रखने वाली स्कॉर्पियो ओरा आज़ाद ख्याली और जहानत की इंतहा रखने वाली इक्वेरियस मून से मिलती है। ये आम मिलाप नहीं, ये तकदीर की वो तरकीब है जहाँ कदीम ताकत मुस्तकबिल की रोशनी से मिलती है, जहाँ रूह जलती है मगर जहन परवास करता है। ये औरत आम नहीं, ये स्कॉर्पियो राइजिंग एंड इक्वेरियस मून रखने वाली औरत है, एक चलती फिरती मुअम्मा, एक रूहानी तजाद जो खुद अपनी कहानी लिखने आई है। मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर और आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू, वो जगह जहां सितारे आपको रास्ता दिखाते हैं। और आज हम बात करेंगे स्कॉर्पियो राइजिंग एंड इक्वेरियस मून रखने वाली औरत की। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और पहली बार हमारे वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आप आने वाली मज़ीद इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस मिस ना कर सकें। चलिए ये सफ़र शुरू करते हैं। जब स्कॉर्पियो तुलू होता है तो रूह को गहराई चाहिए, ताकत चाहिए, तब्दीली चाहिए। और जब चांद इक्वेरियस में चमकता है तो दिल को आज़ादी चाहिए, रोशनी चाहिए, ऐसा एहसास चाहिए जो रिवायत से आज़ाद हो। एक दुनिया उसे अंदर की तरफ खींचती है और दूसरी दुनिया उसे आसमान की तरफ उठा देती है। वो दोनों जहानों के बीच जिंदा है, एक में जज्बात की गहराई, दूसरी में ख्यालात की बुलंदी। वो एक साथ एक जादूगरनी भी है और एक मौजिद भी, एक रूहानी साइंसदान जो महसूस भी करती है और तज़्ज़िया भी। जब स्कॉर्पियो राइजिंग वाली औरत किसी जगह दाखिल होती है तो फ़िज़ा बदल जाती है, हवा में एक गैर मराई शिद्दत आ जाती है। लोग इसे देखने से पहले महसूस कर लेते हैं, इसकी आंखें जैसे किसी ने पर्दा बना दिया हो। इनमें से एक ऐसी आग, एक ऐसी आगाही छुपी है जो आम नहीं। ये वो औरत है जो खामोश रहकर भी सब कुछ देख लेती है। स्कॉर्पियो राइजिंग ने इसे वो मैग्नेटिज्म दिया है जो किसी स्पॉटलाइट से ज़्यादा रोशन होता है। इसका सुकून भी ताकत है, इसकी खामोशी भी चीखती है और इसकी निगाह जैसे किसी की रूह पढ़ ले। वो कम बोलती है मगर जब बोलती है तो अल्फाज तीर बन जाते हैं। इसकी ज़िंदगी आसान नहीं क्योंकि वो आसान बनने नहीं आई, ज़िंदगी इसे तोड़ती नहीं, तराशती है। स्कॉर्पियो राइजिंग का मतलब है तुम्हें बार बार मर के सीखना होगा। हर तज़्ज़िया, हर दिल टूटना, हर ज़ख्म, इसके अंदर से एक नया जन्म निकलता है। लोग समझते हैं वो सर्द हैं, लेकिन असल में वो हर चीज़ को ज़्यादा गहराई से महसूस करती है, बस ज़ाहिर नहीं करती क्योंकि कंट्रोल ही उसका हथियार है। और तकदीर ने उसे एक ऐसा चैलेंज दिया है जो इसके कंट्रोल को तोड़ता है। इसके अंदर जहाँ दूसरों के दिल धड़कते हैं वहाँ एक जहन जागता है, इक्वेरियस मून। ये चांद इसे मुनफरद बनाता है। वो महसूस करती है मगर फासला रख कर, वो मोहब्बत करती है मगर आज़ादी के साथ। इसके जज्बात बर्फ़ नहीं, बिजली हैं। एक लम्हा सुकून, अगला लम्हा ख्याल की आज़ादी। इक्वेरियस मून इसे इंसानों से मोहब्बत सिखाता है मगर इनके हजूम से नहीं। वो रूहानी ताल्लुक़ चाहती है मगर कैद नहीं। वो दिल से नहीं भागती, बस इसे ऑब्ज़र्व करती है जैसे आसमान से ज़मीन को देखना। ये औरत रिवायती नहीं, इसकी मोहब्बत दोस्ती में छुपी होती है। इसका रिश्ता जहन से शुरू होता है, रूह पर ख़त्म। लेकिन यहाँ पैदा होता है एक तज़ाद। स्कॉर्पियो राइजिंग चाहता है गहराई, जज्बा, इंटेंसिटी, और इक्वेरियस मून चाहता है आज़ादी, तजर्बा, फासला। ये दोनों क़ुव्वतें इसके अंदर लड़ती भी हैं और मुकम्मल भी करती हैं। वो एक वक्त में दो मुकामात पर होती है, दिल में और दिमाग में। पानी और हवा का मिलाप, नामुकम्मल जज्बा, नामुकम्मल अकल। ये धुंध है, जादू है, राज है। स्कॉर्पियो कहता है महसूस करो, इक्वेरियस कहता है समझो। और वो महसूस भी करती है, समझती भी है मगर जाहिर नहीं होने देती। ये वो औरत है जो रोते हुए भी सोच रही होती है और सोचते हुए भी महसूस कर रही होती है। जब वो मोहब्बत करती है तो मुकम्मल वफादारी के साथ मगर अपने असूलों पर। वो किसी को पोजेस नहीं करती मगर छोड़ती भी नहीं। इसकी ताकत यही है, वो अपनी आग और हवा को एक साथ जला सकती है। वो किसी से इंतकाम नहीं लेती बल्कि ट्रांसफॉर्म करती है, अपने अंदर, अपनी रूह में। जैसे बिजली समंदर पर गिरे, तबाही भी, हुस्न भी और नया जन्म भी। स्कॉर्पियो राइजिंग एंड इक्वेरियस मून रखने वाली औरत महज एक शख्सियत नहीं, एक मिशन है। वो निज़ामों को बदलने के लिए पैदा हुई है,
جھوٹ کے پردے ہٹانے اور سچ کے نئے چہرے بنانے کے لیے۔ اس کا سفر سکون کا نہیں، بیداری کا ہے۔ وہ آرام نہیں چاہتی، آگاہی چاہتی ہے۔ اس کے لیے موضوع میدان ہے نفسیات، ٹیکنالوجی، ریسرچ۔ وہ ٹرینڈ فالو نہیں کرتی، وہ ٹرینڈ کریٹ کرتی ہے۔ زندگی اسے بار بار آزمائے گی، محبت اور آزادی کے بیچ، جذبات اور منطق کے بیچ، لیکن جب وہ سچائی کو ترجیح دے گی، کائنات اس کے لیے نئے دروازے کھولے گی۔ اس کی کامیابی کا پہلا راز ہے، دونوں توانائیاں عزت چاہتی ہیں۔ اسکارپیو کہتا ہے محسوس کرو، ایکویریس کہتا ہے سوچو، اور جب یہ دونوں ہم آہنگ ہوتے ہیں وہ عورت ناقابل شکست بن جاتی ہے۔ دوسرا اصول، طاقت کو قابو میں نہ لو، اسے چینل کرو۔ اسکارپیو کی طاقت ہیلنگ کے لیے ہے، ڈومینیشن کے لیے نہیں۔ اور تیسرا اصول، رشتوں میں آزادی دو۔ اسکارپیو انٹینسٹی مانگتا ہے، ایکویریس فاصلہ۔ دونوں کو ایک ہی سانس میں جینا سیکھو۔ محبت کرو مگر قید نہ کرو۔ چوتھا اصول، بدلو مگر کسی سانچے میں نہ ڈھلو۔ اس کا نصیب ارتقا ہے، تسلیم نہیں۔ اور دوسروں کا پیچھا کرنے نہیں بلکہ اپنی نئی شکل پیدا کرنے آئی ہے۔ جب وہ محبت کرتی ہے تو وہ تمہیں بدل دیتی ہے۔ وہ تمہیں دیکھتی نہیں، پڑھتی ہے۔ تمہارے خوف، تمہاری خاموشی، تمہاری روح۔ وہ کبھی پیچھا نہیں کرتی، بس اپنی توانائی سے تمہیں اپنی طرف کھینچ لیتی ہے۔ اسکارپیو رائزنگ اینڈ ایکویریس مون والی عورت سے محبت کرنا بجلی کو ہاتھوں میں تھامنے جیسا ہے۔ اس کا پیار شور نہیں، ارتقا ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس کی کامیابی کے راز کی۔ وہ روایتی کامیابی کے لیے نہیں بنی، اس کی کامیابی اوریجنیلٹی میں چھپی ہے۔ وہ چھاؤں سے روشنی تک جاتی ہے، خاموشی سے طاقت تک۔ وہ بہترین اسٹریٹجسٹ، ریسرچر یا ویژنری بنتی ہے کیونکہ وہ دیکھ سکتی ہے جو باقی نہیں دیکھ سکتے۔ مالی کامیابی بھی اس وقت آتی ہے جب وہ خود کو دوسروں سے موازنہ کرنا چھوڑ دیتی ہے اور اپنی لہر پر بہنا سیکھ لیتی ہے۔ اس کا مقصد صرف جینا نہیں، جاگنا ہے۔ وہ روحوں کو جگاتی ہے صرف اپنے وجود سے۔ وہ کیوس نہیں، ایک کازمک روبوٹ ہے۔ اس کی تقدیر 3 مرحلوں میں کھلتی ہے۔ نمبر 1، تنہائی میں خود کو پہچاننا۔ نمبر 2، آزمائش میں مضبوط ہونا۔ اور نمبر 3، روشنی میں دوسروں کو جگانا۔ جب وہ اپنے اسکارپیو کے جذبے اور ایکویریس کی روشنی کو ملا دیتی ہے تو وہ ایک زندہ علامت بن جاتی ہے ارتقا کی۔ یہ عورت علم سے جڑی ہوتی ہے، چاہے وہ استاد ہو یا طالب علم۔ اگر وہ درس و تدریس میں ہو تو وہ طلباء کے ذہن بدلتی ہے، انہیں صرف سبق نہیں زندگی سمجھاتی ہے۔ اس کے طلباء صرف پڑھتے نہیں، محسوس کرتے ہیں۔ اگر وہ خود طالب علم ہو تو وہ سوال پوچھتی ہے جو سب کے ذہن میں ہوتے ہیں مگر کوئی زبان پر نہیں لاتا۔ اسے سمجھنا ممکن نہیں، بس محسوس کیا جا سکتا ہے۔ وہ ماضی کی دانش اور مستقبل کی روشنی کا پل ہے، ایک ایسی روح جو تبدیلیوں کی نمائندہ ہے۔ جب وہ خود کو قبول کرتی ہے دنیا بدلنے لگتی ہے۔ جب وہ شفا پاتی ہے تو پوری انسانیت کی ایک لہر کو شفا دیتی ہے۔ اگر تم اسکارپیو رائزنگ یعنی ایکویریس مون رکھتے ہو تو یاد رکھو، تم پیچیدہ نہیں، تم باکمال ہو۔ تمہارا تضاد تمہاری طاقت ہے۔ تم راز نہیں، تم انقلاب ہو، ایک ایسا وعدہ جو وقت نے کائنات سے کیا تھا۔ اگر یہ کازمک ریولیوشن تمہیں محسوس ہوا تو ایسٹرو سائنس اردو کو سبسکرائب کرو اور کمنٹ کرو۔ میں احساس اور عقل کا سنگم ہوں، میں ارتقا ہوں۔ اور ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک بھی کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔